अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान औसाफ अली खान। वफाकी हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने जा रही है। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है? मेरे साथ मौजूद है प्रेसिडेंट लाहौर चौधरी असगर गुज्जर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, अताउल्लाह तारड़ साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पाबंदी लगने लगी है पीटीआई पर। अताउल्लाह तारड़ का ये साहब है, वो कहते हैं ना, मुर्दा बोले कफन पाड़े। तो यही उसकी मिसाल दी जा सकती है। वो जो भी कहता है हमेशा उसके उल्ट होता है। ये हिजड़ों की गवर्नमेंट है, ये कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी नहीं लगा सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात है और अवाम के ये अब लहू में रच बस गई है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का मकसद है कि पाकिस्तान के अवाम पर पाबंदी लगा दी जाए, जो कि नामुमकिन है। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। आप लोग अगर आर्टिकल 6 का उन्होंने हवाला दिया, आर्टिकल 17 का हवाला दिया, और उनका कहना था फॉरेन फंडिंग केस, साइफर केस, 9 मई के केसेस के हवाले से उनको जवाब बना के ऐसे पाबंदी लगेगी। आप लोगों की क्या हिकमत अमली होगी अगर पाबंदी लग गई तो? देखिए जी, पाबंदी लगना मुमकिन ही नहीं है। इनकी ख्वाहिश ज़रूर हो सकती है, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, लेकिन ये मुमकिन नहीं है। पाबंदी किस तरह लगाएंगे? जो 9 मई की आपने बात की है, 9 मई भी इन्होंने खुद ही करवाया है। उसके बेनिफिशरी कौन है? आज तक ये क्या साबित कर सके हैं? 14-15 माह हो गए हैं, तो क्या निकला 9 मई में से? ये इनकी आखिरी कोशिश है। इन्होंने बेशुमार हरबे इस्तेमाल किए पीटीआई को डाउन करने के लिए, पीटीआई का शरादा बिखेरने के लिए। कभी ये हमें बरगर जमात कहते थे। जितनी सौबतें मुश्किलात पीटीआई ने बर्दाश्त की हैं, अगर इसकी जगह कोई और जमात होती तो शायद उसका नाम ही सफ़े हस्ती से मिट जाता। तो ये इनकी आखिरी ख्वाहिश है और ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। इंशाल्लाह पीटीआई इस मुल्क का हाल है, प्रेजेंट, और इस मुल्क का फ्यूचर है। इंशाल्लाह इस मुल्क में सिर्फ पीटीआई ही अवाम की मकबूल तरीन जमात रहेगी और इस मुल्क में इमरान खान साहब ही हुकूमत करेंगे और वही हकीकी दिलों के वज़ीर आज़म हैं और इंशाल्लाह उनकी हुकूमत में ही लोगों को सुकून मिलेगा। आप देखें कि 2 साल पहले बिजली का यूनिट जो कि 14 रुपये का था, आज वो 84 रुपये का हो गया है। 2 साल में इतना क्या क़यामत आ गई है कि 14 रुपये वाली चीज़ 84 रुपये की हो जाए। इन्होंने अवाम का मुआशी कत्लेआम कर दिया है, लोगों का जीना मुश्किल हो गया है, लोग खुदकशियों पे मजबूर हैं और मुझे तो ये लगता है कि लोग किसी दिन खुद ही इन्हें पकड़ के इस मुल्क से बाहर निकाल देंगे। अच्छा, कोई मीटिंग वगैरह हुई, कोई पंजाब की क़यादत से मुलाकात या कोई बात इस हवाले से अभी तक हुई है? और क्या मौक़िफ़ है पीटीआई पंजाब का, पीटीआई लाहौर का, पीटीआई पाकिस्तान का? देखिए जी, पीटीआई ने 14 अगस्त को एक जलसे की इजाज़त मांगी है। हम लाहौर में 14 अगस्त को एक जलसा करने जा रहे हैं। उसकी बाज़ाब्ता हमने इजाज़त मांगी है ताकि कल कोई ये ना कहें कि जी वहाँ पर दहशतगर्द आ गए, जी ये फ़लाँ हो गया, जी हमसे इजाज़त नहीं मांगी। अब देखते हैं इस गवर्नमेंट में कितना दम है, क्योंकि हम जलसा इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी में कर रहे हैं। और आप देखेंगे कि इमरान खान के दीवाने खान साहब के बगैर भी मीनार पाकिस्तान को किस तरह भरते हैं। तो आपके सामने आ जाएगा कि कितनी ये डरपोक और डरी हुई गवर्नमेंट है कि ये हमें इजाज़त देती है या नहीं देती। चंद दिनों में आपके सामने सारी बातें आ जाएंगी। और पीटीआई पंजाब और पीटीआई पाकिस्तान वो सारी बड़ी पुरएतमाद है और खान साहब जेल में बैठकर उस अकेले बंदे ने पूरे पाकिस्तान के जो इमरान खान के मुखालफिन हैं उन सब को तिगनी का नाच नचाया है और वो अकेला बंदा जेल में बैठकर उन सब पर भारी है। अच्छा, अताउल्लाह तारड़ साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखा गया कि उन्होंने वो फॉरेन फंडिंग केस का भी हवाला दिया, उन्होंने साइफर केस का भी हवाला दिया। उस बारे में क्या कही? अताउल्लाह तारड़ जो है मकरू आदमी है। आप जब उसे देखें तो वैसे ही तबीयत ख़राब हो जाती है। तो वो इस तरह की उल्टी सीधे बातें शुरू से ही करता आ रहा है और उसकी कोई भी बात सच साबित नहीं हुई। अभी आप देखें 78 सीट्स हमें वापस मिली हैं सुप्रीम कोर्ट से, जो कि हमारा हक था। मैं बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिस तरह उन्होंने दलाइल दिए, कोई वजह ही नहीं थी कि वो सीटें हमें वापस ना मिलती।
اور ان سیٹوں کے ملنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف مرکز میں وفاق میں اس وقت سب سے اکثریتی اور سب سے بڑی جماعت بن گئی ہے. اتنی دھاندلی، اتنا ظلم و ستم، اتنا جبر ہمارے کینڈیڈیٹس کو پکڑا گیا. ہر چیز آپ کے سامنے ہے. کون کون سا حربہ ہے جو انہوں نے استعمال نہیں کیا. ہمیں ایک ایک حلقے میں 3 نشان دیے گئے. کسی کو مولی دی گئی، کسی کو گاجر دی گئی، کسی کو جوتیاں دی گئیں. لیکن عوام اتنے باشعور ہیں کہ انہوں نے گاجر، مولی، آلو، پیالہ، وکٹیں، ان سب پہ مہر لگا کے عمران خان کے نظریے کو جتوایا. ووٹ سارا عمران خان کا تھا، لوگوں کی محبت تھی عمران خان صاحب کے ساتھ. تو 8 فروری کو خاموش انقلاب آیا تھا. اگر انہوں نے یہ تارڑ طرح کے جو گندے بندے ہیں، انہوں نے اگر ہوش کے ناخن نہ لیے تو میں سمجھتا ہوں کہ حقیقی انقلاب بہت نزدیک ہے اس وقت. اچھا مجھے بتائیے گا، وہ بھوک ہڑتال کی بھی بات چیت چل رہی تھی خان صاحب کی، وہ جیل میں، اور آپ لوگوں نے بھی یہ سارا فیصلہ کیا تھا، وہ کہاں تک بات پہنچی؟ خان صاحب نے کہا جی کہ بھوک ہڑتال کریں گے ہم. جس دن خان صاحب بھوک ہڑتال کریں گے، آپ دیکھیں گے پاکستان کے ہر شہر، گلی، محلے، چوک چوراہے میں بھوک ہڑتال پہ لوگ بیٹھ جائیں گے. انشاءاللہ پورا لاہور باہر نکلے گا اور خان صاحب کے ساتھ ہم بھی بھوک ہڑتال کریں گے. یہ ملک ان کے باپ کا ملک نہیں ہے کہ اس کے جس طرح چلاتے رہیں. غریبوں کا یہ جو معاشی قتل عام کر رہے ہیں، ہم انہیں اس کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے. اور جو انقلاب کی راہ میں رکاوٹ ہے وہ بھی صرف عمران خان صاحب ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان سری لنکا کی طرح بن جائے. وہ اپنی ذات پہ مشکلات برداشت کر رہے ہیں، لیکن وہ پاکستان کو بچانے کی ہی بات کرتے ہیں، وہ فیڈرل کی ہی بات کرتے ہیں ہمیشہ. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ سارا پاکستان کیا بلکہ اوورسیز پاکستانی پوری دنیا میں لوگ جو ہیں وہ خان صاحب کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے بھوک ہڑتال کریں گے. پی ٹی آئی پاکستان، پی ٹی آئی میں کیا سارے معاملات چل رہے ہیں آج کل؟ کیا اپڈیٹ ہے خان صاحب کی غیر موجودگی میں ان کو باہر نکالنے کے لیے؟ کیا حکمت عملی بنائی جا رہی ہے؟ خان صاحب کو باہر نکالنے کے لیے جی ایک تو ہم عدالتوں کا رخ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم شریف شہری ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی اس طرح کا دنگا فساد کیا جائے. اگر خان صاحب ایک آواز دیں تو خان صاحب کو تو جیل سے نکالنا کوئی مشکل نہیں ہے. اڈیالہ جیل میں دعوے سے کہتا ہوں لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں پاکستانی وہاں پہنچ جائیں گے. یہاں پر لوگوں کو کوئی اپنی فکر نہیں ہے، سب کو خان صاحب کی فکر ہے. خان صاحب جو ہے وہ ہمارے سانسوں میں بستے ہیں. لوگوں کو اپنی اولاد، اپنے بہن بھائیوں سے زیادہ خان صاحب کے ساتھ پیار ہے، کیونکہ وہ پاکستان کی جنگ لڑ رہا ہے. وہ میرے اور آپ کے فیوچر کی اور میرے بچوں کی جنگ لڑ رہا ہے. تو خان صاحب ایک آواز دیں گے تو پورے پاکستان اڈیالہ جیل چلا جائے گا. یہ کیا کر لیں گے؟ یہ نہیں روک سکتے. لیکن خان صاحب چاہتے ہیں کہ میں عدالتوں سے ہی سرخرو ہوں اور عدالتوں کے ذریعے ہی میرے کیسز ختم ہو، کیونکہ سب جھوٹے اور نجائز کیسز ہیں، اور جو کہ ایک ایک آ کے ختم ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ بہت جلد عمران خان صاحب آپ کے اور میرے درمیان ہوں گے. تو چودھری اسکر گجر صاحب، آپ کا یہ موقف ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عطا اللہ تارڑ صاحب کی اس پریس کانفرنس کو مضحکہ خیز قرار دیتی؟ یہ صرف مضحکہ خیز ہی نہیں ہے، یہ تو اس طرح ہی ہے جس طرح کوئی بندہ خواب دیکھ رہا ہو. کہتے نا کہ میرے ذہن جیسے لے سنیاں ہو جائیں گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے. یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ سب کو اس سے ہم فارغ کر دو، ہم اکیلے ہی رہ جائیں. یہ اکیلے بھی رہ جائیں، یہ پھر بھی ریس ہار جائیں گے. یہ اکیلے بھی نہیں جی سکتے، یہ راستے میں گر جائیں گے. تو انشاءاللہ پی ٹی آئی حکومت میں آ کے عطا تاڑ جیسے لوگوں کو صحیح سبق دے گی. جو پچھلی گورنمنٹ میں ہم سے خامیاں رہ گئی تھیں، انشاءاللہ ہم ان خامیوں کا ازالہ کریں گے اور اس ملک کے غریب عوام کو ان کا جائز حق دلائیں گے. یہ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف لاہور کے پریزیڈنٹ چودھری اصغر گجر صاحب، اور انہوں نے کہا کہ عطا اللہ تارڑ صاحب کی پریس کانفرنس صرف ایک مذاق ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو عمران مغل کے ساتھ اردو پوائنٹ سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.